15 मई 2007 को मैं स्पेन के शहर बार्सिलोना आया। मेरा नाम चौधरी यासर यानी। मैं पाकिस्तान के शहर गुजरात गांव जिला परसोतिया से ताल्लुक रखता हूँ। बार्सिलोना क्यों आया? मैं जमींदार घराने से ताल्लुक रखता हूँ। गुजरात में मैट्रिक तक मैंने सिर्फ जमींदारा किया, ट्रैक्टर चलाए, हर वो काम किया जो एक किसान करता है। फिर तरक्की के लिए शेखपुरा में एक फैक्ट्री जो तौलिया बनाती है वहाँ काम किया। उसके बाद फिर मैं लाहौर चला गया। मैंने तकरीबन 7 साल वहाँ सेलमैन की एक स्वीट की शॉप पे। मैं हमेशा से कुछ बड़ा करना चाहता था, पर बड़ा करने के लिए मुझे पाकिस्तान का ग्राउंड छोटा लगा। फिर मैंने अपने वालिद से मशवरा किया कि मुझे बरूने मुल्क भेजा जाए। फिर मेरे वालिद ने मेरे लिए एक वीज़े का बंदोबस्त किया। फिर मैं इटली आया। इटली से फिर मैं स्पेन के शहर बार्सिलोना इंटर हो गया और यहाँ से शुरू हुई मेरी कहानी। बार्सिलोना तो मैं आ गया, लेकिन यहाँ के लोग और कल्चर और काम बड़ी मुश्किल से मिलता था। फिर मुझे एक एम्प्रेस में काम मिला जो पब्लिक सिटी का काम करते थे। फिर मैंने वहाँ 2 साल काम किया। इन 2 सालों में मैंने ज़बान सीखी, कल्चर को देखा, कल्चर को समझा, लोगों को परखा, लोग कैसे रहते हैं। फिर मैंने अगले ऑप्शन की तरफ देखा। मैंने एक पीसीओ पे काम किया, वहाँ मुझे प्रॉफिट नज़र न आई। फिर मैं एक ओबरे में चला गया, ओबरा कंस्ट्रक्शन को बोलते हैं। फिर मैंने एज ए लेबर वहाँ काम किया। फिर उसके बाद मैं रेस्टोरेंट की जॉब में चला गया, वहाँ मैंने काम किया। फिर मैंने सुपरमार्केट पे काम किया। मैंने 15 घंटे काम किया सुपरमार्केट में। ये सब कुछ करने के बाद फिर मैंने सोचा कि कोई अपना बिजनेस होना चाहिए, चाहे छोटा क्यों ना। फिर मैंने एक फ्रूट की दुकान बनाई। स्पेन में क्राइसिस बहुत था, तो 7-8 माह वो अच्छी चली, ठीक थी। स्पेन में इतना क्राइसिस था कि क्राइसिस की वजह से मुझे वो फ्रूट की दुकान बंद करना पड़ी। इस नुकसान को पूरा करने के लिए मुझे फिर दोबारा जॉब की तरफ जाना पड़ा। फिर मैंने एक सुपरमार्केट पे काम किया, फिर वहाँ से तजर्बा लिया। फिर मेरे एक भाई हैं स्पेन में 2005 से। फिर मैंने उनसे मशवरा किया कि क्यों ना हम मिल के एक बिजनेस किया जाए, मार्केट बनाई जाए। फिर हमने एक स्टोर की बुनियाद रखी। स्टोर इतना कामयाब रहा कि उसमें से इन्वेस्टमेंट निकाल के हमने एक और स्टोर की बुनियाद रखी। स्पेन में 5 साल लगाने के बाद जो मैं चाहता था मुझे वो नजर आ गया। सोचा कि अपना सोल बिजनेस किया जाए। फिर मैंने एक छोटा सा गांव है, वहां से फिर नए सिरे से स्टार्ट किया। 60 मीटर की दुकान शॉप से मैंने स्टार्ट किया, तो फिर उसको 1 साल बाद फिर उसको बड़ा किया। फिर मैंने कोरबेरा में एक स्टोर बनाया जो कि तकरीबन 300 मीटर है, ठीक है। वहाँ अच्छा रिस्पॉन्स मिलने के बाद 2 साल बाद मैंने सोचा कि इस फील्ड को चेंज किया जाए। फिर मैं एक रेस्टोरेंट की तलाश में निकला। फिर मुझे साथ ही एक शॉप मिल गई। मैंने वहाँ पे एक रेस्टोरेंट बनाया, हलाल तुर्किश रेस्टोरेंट बनाया, जो कि मेरे ख्याल में बार्सिलोना में इस तरह का रेस्टोरेंट नहीं है, क्योंकि जो भी आता है देखता है माशाल्लाह वो रेस्टोरेंट उसको अपनी तरफ खींचता है। ये अल्लाह की तरफ से बन गया। अल्लाह पाक की मदद से अल्लाह पाक ने इतना खूबसूरत बनाया। मेरे ख्याल में इधर बार्सिलोना में इस स्टाइल का हलाल फूड रई देली बाबा के नाम से मेरे ख्याल में किसी के पास नहीं है। क्वालिटी वाइज, सर्विस वाइज, सफाई वाइज मेरे ख्याल में हलाल फूड तुर्क स्टाइल का किसी के पास नहीं। हम एक और रेस्टोरेंट
بارسلونا اسپین میں بنا رہے ہیں۔ نئی طرز کا ایک الگ سے الگ اسٹائل اور ایک الگ ٹیسٹ کے ساتھ اس منتھ کے لاسٹ میں اس کی اوپننگ ہے۔ بارسلونا میں کامیابی کے بعد ریسٹورنٹ، اسٹورز سب کچھ بنانے کے بعد میں نے سوچا کہ اس بزنس کو کسی دوسرے شہر میں بنایا جائے۔ پھر میں ولنسیا چلا گیا، 3 لاکھ یورو کی انویسٹمنٹ لے کے ایک شاپ بنائی۔ بارسلونا اور ولنسیا دونوں بزنس کو ٹائم نہ دینے کی وجہ سے پھر میں نے سوچا کہ جو ولنسیا والا پروفٹ نہیں دے رہا تھا جتنا ہونا چاہیے تھا، پھر میں نے اس کو سیل کر دیا۔ سیل کرنے کے بعد پھر میں نے ایک اور سٹور جو کہ بارسلونا کی سب سے میرے خیال میں اس ٹائم نمبر 1 جا رہی ہے، وہ ہے پونسو۔ پھر میں نے ان کی ایک فرینچائز لی۔ جب میں یہاں آیا میرے پاس کچھ نہیں تھا، یہ سب کچھ خواب لگتا تھا۔ 16 سال لگانے کے بعد میں نے اپنے ٹارگٹ کو اچیو کیا۔ میں نے پاکستان میں اپنے گاؤں میں ایک ماڈل قسم کا گھر بنوایا جو کہ ارد گرد کے 20 گاؤں میں الحمدللہ ایسا گھر نہیں ہے۔ وہاں میری فیملی رہ رہی ہے، میرے بچے رہ رہے ہیں۔ اپنے دادا کے نام سے ایک ڈسپینسری کی بنیاد رکھی، چودھری رحمت ہریانی ڈسپینسری کے نام سے، جو الحمدللہ آج بھی اسی نام سے چل رہی ہے، لوگوں کی خدمت کر رہی ہے۔ میں اپنے گاؤں کے لوگوں کے لیے الحمدللہ جو ہو سکے میں کرتا ہوں۔ کوئی مجھے آواز لگائے، کسی بچی کی، بیٹی کی، کوئی بھی بندہ ہو کسی قسم کا میرے کانوں تک آواز پڑے تو میں خوشی محسوس کرتا ہوں کہ اللہ پاک نے مجھے اس کی خدمت کرنے کا موقع دیا ہے۔ مجھے جو ہو سکے میں اس کے ساتھ کرتا ہوں، اس کی ہیلپ کرتا ہوں، جو ہو سکے میں اللہ کے فضل سے کرتا ہوں۔ مزے کی بات یہ ہے کہ جب میں 2007 میں آیا تھا تو کام کی بہت مشکل تھی، کام نہیں ملتا تھا۔ الحمدللہ آج میرے پاس 60+ لڑکیاں لڑکے کام کر رہے ہیں جو کہ مختلف ممالک سے تعلق رکھتے ہیں، جس میں اسپینش ہیں، مراکش کے لوگ ہیں، لاطینس ہیں، انڈین، پاکستانی، اور میرے گاؤں کے تقریباً 7 لڑکے میرے ساتھ الحمدللہ کام کر رہے ہیں۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ کیونکہ میں نیچے سے اوپر آیا ہوں تو میری کوشش ہوتی ہے کہ اگر میں خوش ہوں تو جو میرے ورکرز ہیں وہ بھی میرے ساتھ خوش ہونے چاہیے۔ پاکستان میں بے روزگاری کو دیکھ کر میں نے اپنی بیٹی کے نام سے ایک بہت بڑے مارٹ کی بنیاد رکھی، امائمہ سپر مارکیٹ۔ امائمہ سپر سٹور سے آنے والا پرافٹ وہ میری جیب میں نہیں آ رہا، وہ جو بچت آتی ہے نا ایک ماہ بعد، وہ 19 ورکرز میں ہم وہ تقسیم کر دیتے ہیں یا ان کے بدلے ہم ان کو راشن دے دیتے ہیں۔ یورپ میں ہر چیز کا کھلا راستہ ہے، وہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے کون سا راستہ چوز کرنا ہے، آپ نے آگے بڑھنا ہے یا آپ نے یشی کی طرف جانا ہے۔ ٹھیک ہے، ایک بات ہے زندگی میں، الحمدللہ میری 40+ میری ایج ہے، زندگی میں ایک ہی کام کیا ہے، اپنی سوچ اور اپنی نیت کو الحمدللہ صاف رکھا ہے۔ جس کے پاس بیٹھے ہیں الحمدللہ صاف نیت سے بیٹھے ہیں۔ اگر کسی کے ساتھ ناراضگی ہے تو اس کے ساتھ اگر بیٹھ گئے ہیں، اس کے ساتھ سلام لے لیا تو پھر دل میں وہ پیچھے جو بھی ہے وہ سب کچھ ختم کیا۔ جو بندہ اچھی سوچ کا مالک ہو، نیک سوچ کا مالک ہو، اس کو پریشانیاں بھی آتی ہیں، اس کے خلاف لوگ
سازشیں بھی کرتے ہیں. آپ دنیا کے کسی بھی کونے میں ہو، اگر آپ کچھ بننا چاہتے ہو تو آپ کو اپنی نیت اور اپنی سوچ کو صاف رکھنا پڑے گا. اللہ پاک کی ذات فرماتی ہے کہ تمہارے عملوں کا دارومدار آپ کی نیتوں پر ہے. اگر آپ کی نیت صاف ہے تو انشاءاللہ ایک دن آئے گا کہ جو آپ چاہتے ہیں، جو آپ بننا چاہتے ہیں، وہ آپ کو ضرور ملے گا.